अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग अपने घरों में खैरियत से होंगे, खुश आबाद होंगे और अपने प्यारों का ख्याल रख रहे होंगे। मैं अंजुम ज़ेशान आज आपकी खिदमत में फिर से हाजिर हुई हूँ आप लोगों के लिए एक बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत सा वाक़या आप लोगों के साथ एक शेयर करूँगी। तो आज जो वाक़या है वो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से है और उनसे मोहब्बत करके हम तमाम मुसलमानों को क्या मिल सकता है। देखिए, हम सबको नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम से बहुत मोहब्बत है और सबने बहुत की है और करते हैं। जो उनके साथ सहाबा कराम गुजरे हैं, जो उनके साथ जिन लोगों ने इससे पहले के दौर में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा और उनके साथ जो वक्त गुजारा है, तो देखिए हमने उनको देखा नहीं, लेकिन फिर भी जब हम उनकी आज बातें सुनते हैं, उनकी वाक़यात सुनते हैं, उनकी सीरत के बारे में गुज़र सुनते हैं, उनकी तर्ज़ ज़िंदगी के बारे में सुनते हैं, तो बस हम सिर्फ़ ये कहते हैं कि काश हम उस वक़्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वो वक़्त, वो दिन गुज़ार सकते। लेकिन आज जब हम जिस उम्मत में से हैं, तो हमें शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला तेरा लाख-लाख शुक्र अदा करते हैं हम कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से हैं। और हमने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा नहीं है, लेकिन उनसे हम बहुत मोहब्बत, उनसे बिल्कुल हम बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं और सवाल पैदा हो ही नहीं सकता कि हम नबी पाक से मोहब्बत ना करें। तो आज आपकी जो खिदमत में है बयान, वो बहुत ही इंतहाई खूबसूरत बयान है। तो चले चलते हैं अपने प्यारे से बयान के जानिब। तो एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे, तो एकदम एक खबर आ गई कि हज़रत अली की वालदा दुनिया से विसाल कर गई हैं। जब ये खबर सुनी तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकदम मायूस हुए, रोने लग गए और फरमाया कि ये अली की माँ नहीं थी, ये तो मेरी अम्मा थी। ये अली की माँ नहीं थी, ये मेरी अम्मा थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पहुँचे, तो वहाँ पहुँचे और पहुँचने के बाद इमाम अबू नईम ने लिखा है, किताब में मौजूद है कि जब मेरी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मेरी अम्मा को गस्ल देने लगे और गस्ल के बाद जब कफन पहनाने लगे तो मुझसे पूछ लेना। तो सहाबा करम फरमाते हैं थोड़ी देर के बाद जब उनको गस्ल दे दिया गया हज़रत अली की वालदा को, तो औरत आई कि अब बताएं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि क्या करना है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर गए दूसरे कमरे में और वहां जाकर अपनी कमीज़ मुबारक को उतारा और वो कहा कि ये मेरी माँ को ना ये कमीज़ पहनाना, चिट्टे रंग का सफ़ेद रंग का कफन मत देना, बल्कि मेरा कुर्ता पहनाना, मेरी अम्मा को मेरा कुर्ता पहनाना। तो वो औरतें ले गईं और उनको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ता पहनाया। तो हज़रत अबू ज़र गफ़ारी फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब जनाजा पढ़ा लिया और पढ़वाने के बाद कब्र मुबारक देखी जाके, तो पूछा कि कब्र सही खोदी है? तो सबने कहा हाँ कब्र सही खोदी है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे नहीं, कब्र तो सही नहीं खोदी। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र मुबारक में नीचे उतर गए, लेट के देखा, बैठ के देखा, सही सब तरीके से जांच पड़ताल की और फरमाया कि हाँ कब्र बिल्कुल सही है, कब्र बिल्कुल सही है। और फिर जो है उसके बाद तमाम लोग उनको देखने लग गए कि क्या है ये, किस तरीके से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करे, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कह दिया था कि ये अली की माँ नहीं, ये मेरी माँ है। और फिर तब तमाम तर लोगों ने जब ये मामला देखे, तमाम लोग देखने लग गए, तो हज़रत अबू ज़र गफ़ारी फरमाते हैं कि कोई नहीं चाहता, कोई नहीं चाहता कि उसकी माँ मरे, लेकिन उस दिन मेरा ये दिल चाहा कि काश मेरी माँ मर जाती और ये तमाम बरकतें, ये तमाम जो उनके साथ ये मामलात हो रहे थे, रहमतें नाजिल हो रही थी, ये मेरी माँ के साथ होती। तो हमें तो जो कुछ मिला है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिला है। फिर थोड़ी देर गुजर गई, गुजरने के बाद उनको तदफीन कर दी, तदफीन भी कर दी, सब कुछ मामलात कब्र के हल हो गए। नबी पाक काफ़ी देर तक वहाँ बैठ के कब्र मुबारक पे दुआ करते रहे। दुआ करने के बाद जैसी वो जाने लग गए, तो हज़रत अबू ज़र गफ़ारी ने पूछा नबी पाक, नबी पाक कुर्बान जाऊं महबूबा, इतना तो बता दें, ये सारे रंग तो मुझे समझाएं, ये सारे रंग क्यों? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू ज़र गफ़ारी को बताया कि मैंने अपना कुर्ता इसलिए उतार कर उनको फरमाया, जब मेरा कुर्ता
فاطمہ بنت اسد کو پہنایا جائے گا، اور اللہ تعالیٰ اور جب دیکھیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو جنت کا لباس عطا فرمائیں گے، ان کو جنت کا جوڑا عطا فرمائیں گے۔ اور قبر میں جب میں اترا، میں اس لیے اترا کہ قبر میری ماں کی جو قبر ہے نا وہ تنگ نہ ہو، بلکہ میرے لیٹنے سے، میری بیٹھنے سے، میری برکت سے قبر ان کے اوپر کشادہ ہو جائے۔ تو دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کی والدہ کو بھی اپنی والدہ کہا اور مانتے تھے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کے قبر میں اترے، ان کو کرتہ مبارک اپنا اس کے کفن کے طور پہ دیا، تو سمجھے کتنی بڑی شان والے ہوں گے، کتنی بڑی بات ہوگی۔ تو ہم تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہیں، تو ہمیں بھی تو یہی چاہیے کہ ہم کثرت سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ایک تو کریں، اور کثرت سے ان کے اوپر درود پاک بھیجیں۔ دیکھیں ہم پورے دن کے ٹائم کے اندر ایک ہمارا جو معمول ہے پورے دن کا ہمارا، اگر ہم اس کے اندر چلتے پھرتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے درود پاک پڑھیں، کہتے ہیں نا درود پاک ایک ایسی عبادت ہے جو سیدھا آپ کے منہ سے نکلتی ہے اور سیدھا عرش پر جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہی دیکھتا ہے کہ میرے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والوں نے نبی پاک پہ درود پاک بھیجا ہے، اور روز محشر والے دن ہمارا یہ پڑھا ہوا درود پاک ہمارے بہت کام آئے گا، اور انشاءاللہ ضرور کام آئے گا۔ اور ہم جب اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دیکھیں سچی محبت کرتے ہیں نا، تو ہم کثرت سے درود پاک پڑھیں۔ دیکھیں درود پاک پڑھنے سے ہماری تمام تر پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں، ہمارے تمام تر معاملات ایسے حل ہو جاتے ہیں۔ اور دیکھیں جب ہم درود پاک پڑھیں گے کثرت سے، اور نبی پاک کے بتائے ہوئے طریقے پہ عمل کریں گے، جیسے حضرت وہ اپنے کہتے ہیں نا فاطمہ بنت اسد حضرت علی کی والدہ کی قبر کے اندر جا کے لیٹے بیٹھے، اور پھر انہوں نے وضاحت کی کہ قبر ان پہ مہربان ہو جائے گی، کشادہ ہو جائے گی، تنگ نہیں ہوگی قبر۔ اور کیا کہتے ہیں اللہ تعالیٰ جب وہ میرا کرتا دیکھیں گے تو ان کو جنت کا لباس عطا کرے گا۔ اور دیکھیں جب ہم جیسے لوگ جب مریں گے، اور جب ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے درود پاک دنیا میں پڑھیں گے، تو فرشتے کیسے ہمیں ہاتھ لگائیں گے؟ یا ہمارا مرتبہ بلند نہیں ہوگا؟ بے شک اللہ تعالیٰ چاہے جسے چاہے نواز دے، جسے چاہے عطا کر سکتا ہے ہر معاملات۔ جب ہم کثرت سے درود پاک پڑھیں گے تو ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روز محشر والے دن شفاعت بھی نصیب ہوگی، کیونکہ دیکھیں ہم ان کے امتی ہیں، انہوں نے تو پیدا ہوتے ہی ہمیں بخشوانے کی تمام تر لے لی تھی کہ اللہ تعالیٰ کہ میں ان کو بخشوانے کی سفارش کروں گا۔ تو ہمارا فرض اتنا نہیں ہے کہ ہم نماز پڑھیں، اور نماز نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ کیا ہم امت مسلمہ ہونے کے خاطر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ فرمایا کہ نماز ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو کیا ہم اپنے نبی پاک سے اتنی محبت نہیں کرتے کہ ہم نماز پڑھ لیں، ہم درود پاک کا اہتمام کر لیں، ہم روزے رکھیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے، صبر و شکر عطا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے جس حالات میں ہمیں رکھا ہے کہ اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ادا ہے۔ دیکھیں اللہ ہی نوازنے والا ہے، اللہ ہی عطا کرنے والا ہے۔ اللہ سے مایوس نہ ہو اور اللہ کو بھولے مت، کیونکہ اگر آپ اللہ کو بھول گئے نا، اللہ آپ کو بھول جائے گا۔ اللہ کی یاد سے کبھی غافل نہ رہیں، جب آنسو بہائیں اللہ کی یاد میں بہائیں، جب مانگیں اللہ کی ذات سے مانگیں، جب ڈر بیٹھے آپ کے دل میں، ہمیشہ آپ کے روز محشر والے دن کا ڈر بیٹھے، آپ کی برائیاں جو آپ کر چکے ہیں اس کی گناہوں کی سزا سے آپ ڈریں اللہ سے، تو بے شک اللہ تو معاف کرنے والا، اللہ تعالیٰ تو غفور و رحیم ہے، اللہ ضرور ہمیں معاف کرے گا۔ اللہ سے مانگے اللہ عطا کرے گا۔ اور جیسے اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے حضرت علی کی والدہ کو اتنا بڑا اتنا بلند مرتبہ دیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ یہ معاملات کرے، اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ بھی یہ تمام تر اچھے معاملات بنا کے رکھے۔ تو امید کرتی ہوں آج کی میری بات آپ کو سمجھ میں آئے گی، اور آپ لوگ ضرور عمل کریں گے، آپ لوگ کثرت سے گھروں میں درود پاک پڑھنے کا اہتمام کریں گے، نماز کا اہتمام کریں گے۔ تو آنے والے ٹائم میں نئے ویڈیو کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ جب تک آپ لوگ اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم آمین۔ اللہ حافظ۔